26 जनवरी को ऐसा लग रहा था कि जो सुकून के साथ या जमहूरी अंदाज में जो एहतजाज चल रहा था वो ख़त्म होकर वायलेंस की तरफ बढ़ गया। अब वायलेंस किसानों के तरफ से हुआ या किसके तरफ से हुआ ये देखना ज़रूरी है। जिस तरीके से वायलेंस हुआ था उस पर अगर हम बात करेंगे तो बीजेपी कई तरीके से किसान एहतजाज को ख़त्म करने की हर एतबार से कोशिश की। जिस तरीके की हुकूमत चल रही है ऐसा लग रहा है कि हिंदुस्तान की जो जमहूरियत है वो जमहूरियत पहले हिंदुस्तान में दाखिल हुई थी, बाद में हिंदुस्तान में कैपिटलिज्म आया। और अब ऐसा लग रहा है कि मोदी साहब हर एतबार से एक किस्म से जमहूरियत को ख़त्म करके इलेक्टिव डिक्टेटरशिप को लेके आने की कोशिश कर रहे हैं। 2030 तक मतलब और 9 साल के बाद हिंदुस्तान में पीने के पानी का प्रॉब्लम आने वाला है, जिसमें तकरीबन 60 करोड़ लोग हो सकता है कि मुतासिर हों। एग्रीकल्चर से 2004 में जो आमदनी होती थी वो जीडीपी का 21% था। 2004 से 2020 में 16 साल के बाद ये गिरकर 13% पे आ गया है। इन सब हालात में भी बीजेपी जिस हिसाब से जा रही है उससे सिर्फ और सिर्फ हर आम हिंदुस्तानी को परेशानी हो रही। मुसलमान क्यों परेशान नहीं हुआ? इसलिए कि मुसलमान कभी मेन स्ट्रीम का हिस्सा बना ही नहीं। जिस तरह हम आगे बढ़ते जाएंगे हमारे लिए तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर से ऑर्गेनाइज सेक्टर में आने के लिए रास्ते खुलते जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि कोविड हो या भी मोदी का आना हो, हमारे लिए तो अच्छे दिनों की शुरुआत हो गई है। और यहाँ पे हम सिर्फ यही उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला हमारे लिए अच्छे दिन तो ज़रूर आएंगे। अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन, इस हफ़्ते के फ़िक्र नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। इस हफ़्ते आप देखेंगे कि राहुल गांधी ने कई दिन पहले बल्कि कुछ साल पहले ये कहा था कि ये सूट बूट की सरकार है। बहरहाल ऐसा लग रहा है कि यकीनन ये सूट बूट की सरकार है, इसलिए कि अंबानी और अडानी ये दो नाम आजकल हर जगह गूंज रहे हैं। चाहे लॉकडाउन के पीरियड में 90 करोड़ रुपए की हर घंटे की आमदनी अगर अंबानी की रिकॉर्ड की गई तो अडानी को भी एयरपोर्ट या दूसरे जो तिजारती इदारे हैं वो हवाले करते चले जा रहे हैं। एक ज़माना ऐसा भी था जबकि 24% हिंदुस्तानी या अगर एदाद व शुमार में हम बात करेंगे तो तकरीबन 33 करोड़ हिंदुस्तानी जो आज 3000 रुपये माहाना आमदनी कमाते हैं, लेकिन अंबानी और अडानी या बल्कि ख़ुद अंबानी की अगर हम बात करेंगे तो वो हर घंटे 90 करोड़ के आमदनी दर्ज किए हैं लॉकडाउन के पीरियड में। तो बहरहाल अंबानी अडानी का मामला ऐसा है कि अंबानी अडानी हर जगह से अंबानी अडानी का नाम आता है। तो इस मर्तबा भी किसान का जो मसला उठा था या किसानों के ख़िलाफ़ जो क़ानून बनाए गए थे उसमें भी अंबानी अडानी का नाम इसलिए आ रहा था क्योंकि बड़े बड़े गोडाउन जो होते हैं जिसमें कि आप अनाज को महफूज रख सकते हैं, वो भी अंबानी अडानी कई जगहों पे बल्कि मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में बना चुके हैं। और कल अगर ये क़ानून इम्प्लीमेंट होता है या एग्रीकल्चर के ख़िलाफ़ जो किसान जो एहतजाज कर रहे हैं तो उस पे अंबानी अडानी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए ये लोग किसान एहतजाज करते चले जा रहे हैं। लेकिन अगर हम देखेंगे तो जिस तरह ये एजिटेशन चल रहा था या किसानों का जो एहतजाज जो 60 दिनों से खामोशी के साथ चल रहा था और अंडर कंट्रोल था, काफ़ी हद तक कंट्रोल में रहा था, लेकिन 26 जनवरी को ऐसा लग रहा था कि जो सुकून के साथ या जमहूरी अंदाज में जो एहतजाज चल रहा था वो ख़त्म होकर वायलेंस की तरफ बढ़ गया। अब वायलेंस किसानों के तरफ से हुआ या किसके तरफ से हुआ ये देखना ज़रूरी है। जिस तरीके से वायलेंस हुआ था उस पर अगर हम बात करेंगे तो बीजेपी कई तरीके से किसान एहतजाज को ख़त्म करने की हर एतबार से कोशिश की। कुछ लोगों को बुलाया गया था बात करने के लिए, जिसमें डेलिबरेटली या बाज़ाब्ता तौर पे कुछ लोगों को दूर रखा गया था बातचीत के दौरान, ताकि किसान यूनियनों में भी इख्तलाफ हो जाए और ये जो एहतजाज चल रहा है वो ख़त्म हो सकता है। 20,000 फ़ौजी थे
اور جو پولیس دلی کی جو پولیس فورس ہے وہ سب رہ کر بھی کسانوں کے احتجاج کو 26 جنوری کو قابو نہیں پا سکی، بلکہ کسان جا کے لال قلعے پہ اپنا جھنڈا لہرا دیے۔ لیکن جو احتجاج شروع ہوا تھا اس میں دیپ سندھو کا نام آ رہا ہے، جو کہ بتایا جاتا ہے کہ بی جے پی کے، بلکہ سوشل میڈیا پہ ان کے کئی فوٹوز بھی آ گئے ہیں پرائم منسٹر مودی کے ساتھ۔ تو خیر دیکھیے، احتجاج کا جو سلسلہ ہوتا ہے، احتجاج کبھی بھی اگر کیا جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ احتجاج ایک سال 2 سال تک جو چلنے کی بات ہے، یا 1 مہینہ 2 مہینے کی جو بات ہے، کنٹینیوس اگر چلتے گیا تو اس میں احتجاج کی شدت کم ہوتی ہے۔ شاید اسی لیے کہ تلنگانہ بھی جو بنا تھا وہ ایک طویل احتجاج کے بعد KCR کی جانب سے جو احتجاج ہوا تھا، وہ احتجاج ایک ساتھ عروج پہ آتا تھا، پھر بعد میں ختم ہو جاتا تھا۔ لیکن یہ احتجاج کے عروج اور زوال کے ساتھ اگر دیکھیں گے تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ پوری حکومت کی آفیشیل مشینری ایک قسم سے مفلوج ہو جاتی تھی۔ اسی لیے ہو سکتا کہ KCR بھی احتجاج کو ایک بلندی پہ لے جاتے تھے، پھر خاموش بڑھ جاتے تھے۔ لیکن کسانوں کے معاملے میں یہ ہوا کہ احتجاج تو جمہوری انداز سے چل رہا تھا، لیکن اس کو ختم کرنے کے لیے کافی حد تک کوشش کی گئی، بلکہ جو احتجاج کو جو پرتشدد بنایا گیا اسے ختم کرے۔ فائدہ یہ ہوا کہ اگر کسان ہی رہتے، اس میں کسان کے علاوہ اگر کوئی دوسرے رہتے، خود اگر NRC/CAA کی طرح اگر مسلمان ہی ہوتے یہ احتجاج میں، تو لاٹھی اور گولی چلا کے وہاں پہ یہ احتجاج کو ختم کر سکتے تھے۔ چونکہ کسانوں کا معاملہ ہے، پورے ہندوستان میں کسان پھیلے ہوئے ہیں، اسی لیے ہو سکتا ہے کہ یہ احتجاج پہ وہ ظلم نہیں ہوا جو ہوتا تھا۔ اس میں ایک اور بات یہ تھی کہ ہندوستان میں جس طریقے کی حکومت چل رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ ہندوستان کی جو جمہوریت ہے وہ جمہوریت پہلے ہندوستان میں داخل ہوئی تھی، بعد میں ہندوستان میں کیپٹلزم آیا، بلکہ 1991 کے بعد سے کیپٹلزم آیا۔ اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ مودی صاحب ہر اعتبار سے ایک قسم سے جمہوریت کو ختم کر کے الیکٹیو ڈکٹیٹرشپ کو لے کے آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر ہم 20 سال پہلے ہی اگر چلے جائیں گے تو 1990 سے 2000 کے بیچ میں اگر ہم دیکھیں گے تو ہندوستان کی 50% آبادی 20% آمدنی ہندوستان کی آمدنی کا حصہ کماتی ہے۔ لیکن اگر دیکھیں گے تو اب جو معاملہ ہوا ہے کہ 1% کے پاس ہندوستان کی 14% آمدنی ہے، یا ہندوستان کی جو ویلتھ ہے، جو ویلتھ کا شمار اگر دیکھیں گے تو 1% ٹاپ کلاس ہندوستانیوں کے پاس پورے ہندوستان کی 14% ویلتھ ہے۔ اور آج 20 کروڑ ایسے لوگ ہندوستان میں رہتے بستے ہیں جن کے پاس کئی دنوں تک یا بلکہ روزانہ رات میں فاقے میں اپنی رات گزار دیتے ہیں۔ تو جو فوڈ سیکیورٹی کی بات ہے گورنمنٹ کی طرف سے، جب وہی نہیں ہو رہی ہے تو اگر کل گوداؤن بھر جائیں گے، گودام بھر جانے سے اگر ہم بڑے لوگ جو آ جائیں گے اس میں، اگر امبانی اڈانی کی ہی بات کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں میں اور زیادہ پریشانی ہو سکتی ہے۔ اسی لیے کسان اپنے حق کے لیے احتجاج کر رہے ہیں۔ امریکہ میں بھی ایک احتجاج ہوا تھا جس میں ایک کالے رنگت والے آدمی کو پولیس والوں نے بے دردی سے مار دیا، جس کے بعد ان کا سانس لینے میں تکلیف ہوئی، اس کے بعد ان کی جان چلے گئی۔ تو بلیک لائیوز میٹر کی جس طرح ایک احتجاج صدا بلند ہوئی تھی وہاں پہ امریکہ میں، اور پورے امریکہ کو ایک قسم سے مفلوج کر کے چھوڑ دیے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ کسانوں کے احتجاج کے ساتھ ساتھ آج عام ہندوستانی، دیکھیں پیسے والے ہندوستانی کی بات میں اسی لیے نہیں کروں گا، اس لیے کہ پیسے والا ہندوستانی جو ہے وہ کبھی بھی راہ فرار اختیار کر سکتا ہے، جس کے پاس بے شمار دولت ہے، یا تو دبئی میں گھر بنا رہا ہے، یا افریقہ چلے جا رہا ہے، ترکی چلے جا رہا ہے، امریکہ چلے جا رہا ہے۔ تو پیسے والے کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ایسے لوگوں کی بات ہے جو مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کی بات ہے، یا بلکہ لوور کلاس کی بات ہے۔ یہ لوگوں میں احتجاج کی جذبہ پیدا ہونا چاہیے، اس کے بعد ہی میں سمجھتا ہوں کہ یہ مودی حکومت یا گھمنڈی حکومت کو صحیح آئینہ دکھایا جا سکتا ہے۔ ہندوستان کے اصل پرابلمز کیا ہے اگر ہم دیکھیں گے، جس سے
मोदी हुकूमत सबको दूर लेके चले जा रही है, उसमें अगर देखेंगे तो 50% या बल्कि हिंदुस्तान का आधा हिस्सा बारिश के कम होने की वजह से परेशान रहता है। ख़ास तौर पे वेस्टर्न और साउथ इंडिया इससे ज़्यादा मुतासिर है। 2030 तक मतलब और 9 साल के बाद हिंदुस्तान में पीने के पानी का प्रॉब्लम आने वाला है, जिसमें तकरीबन 60 करोड़ लोग हो सकता है कि मुतासिर होंगे। दूसरी बात यह है कि हिंदुस्तान में एक जो रूमर फैलाया जा रहा है, ये सोशल मीडिया, सो कॉल्ड सोशल मीडिया है, ख़ास तौर पे बीजेपी का सोशल मीडिया जो है, जिस तरह पप्पू की बात आई थी और राहुल गांधी को बदनाम करके बिल्कुल ज़ीरो कर दिए थे, उसी तरह अब अपने हर फैसले को हकीकत के करीब बताने की एक कोशिश हो रही है, जिससे कि फेक न्यूज़ या रूमर मॉन्गरिंग की जो बात हो रही है उससे कई लोग काफ़ी परेशान हो रहे हैं। ख़ास तौर पे एंटी मुस्लिम के मामले में अगर हम जाएंगे तो उसमें सोशल मीडिया फेक न्यूज़ या ख़ास तौर पे जो अफवाह फैलाई जाती उससे परेशान है। तीसरा बड़ा मसला ये है कि जिस तरह के फार्मर सुसाइड्स हो रहे हैं, किसान ख़ुदकुशी कर लेते चले जा रहा, तकरीबन 26 करोड़ ऐसे काम करने वाले हैं जो फार्म में या एग्रीकल्चर के हिसाब में या अपने आप को खेती बाड़ी में लगाए रहते हैं। 26 करोड़ लोग खेती बाड़ी के मामले में अभी भी अपनी गुज़र बसर करते हैं और 55% वर्कर जिसमें जो काम करते हैं उसमें 55% लोग एग्रीकल्चर सेक्टर से हैं। चाहे खेत के अलावा भी जो काम होते हैं एग्रीकल्चर के, उसमें भी लोग अपने आप को मशगूल रखे हैं। और एग्रीकल्चर से 2004 में जो आमदनी होती थी वो जीडीपी का 21% था। 2004 से 2020 में 16 साल के बाद ये गिरकर 13% पे आ गया है। इसलिए कि हुकूमत किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। हुकूमत अपनी हठधर्मी और गलत पॉलिसियों की वजह से ये पूरे मसाइल में और ज़्यादा इजाफा हो रहा है। एक हद तक हम कम बारिश की वजह से ड्रॉट की जो बात किए थे, दूसरी जानिब दूसरे हिंदुस्तान का जो दूसरा हिस्सा है, ख़ास तौर पे शुमाली नॉर्थ से लेके ईस्ट की तरफ जो जाता है, वहाँ पे फ्लडिंग होती है और फ्लड से जो डैमेज हो रहे हैं, बल्कि ज़्यादा वाफिर मकदार में पानी पड़ जाने की वजह से जो नुकसानात हो रहे हैं, उससे भी काफ़ी हद तक लोग परेशान होते हैं। और जो कोविड के बाद से जो बड़ा मसला आया था वो था अनएम्प्लॉयमेंट की बात का। तो अनएम्प्लॉयमेंट में या बेरोज़गारी का मसला जो है, उससे हिंदुस्तान ख़ास तौर पे मरकज़ी हुकूमत ये चीज़ बचाने की कोशिश करे, किसी की नज़र वहाँ पे नहीं पड़े, उसमें अपने पूरी सोशल मीडिया को टीम को या उनके जो भी पेड मीडिया हो या उनका जो सिंपथाइज़र मीडिया है उससे काम चला रही है। लेकिन 40 करोड़ लोग जो एक मुकाम से दूसरे मुकाम को चले गए कोविड के सिचुएशन में, आपकी सडन डिसीजन की वजह से जो लोग मुतासिर हुए थे वो तकरीबन 40 से 50 करोड़ का मामला था और ज़्यादातर लोग अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, तो वो लोग भी काफ़ी हद तक परेशान हैं। दूसरा मसला जो हिंदुस्तान में आ रहा है वो एक है कि ड्रग्स का। पूरी नौजवान नस्ल हिंदुस्तान की आज शराब और ड्रग्स के मामले में काफ़ी हद तक परेशान है। पुलिस से तो लोगों को यकीनन हर वक्त ख़ास तौर पे मुसलमानों को और दलित को शिकायत रहती है, लेकिन अगर पुलिस के मामले में भी हम बात करेंगे तो सिर्फ 138 पुलिस वाले 1 लाख लोगों के लिए नौकरी पे लगे हुए हैं। तो इस एतबार से हम देखेंगे तो किस हद तक हुक्मरानी हो रही है और किस हद तक दादागिरी चल रही है, चाहे वो फेक न्यूज़ का मामला हो या किसी और मामले में अगर देखेंगे तो सबको परेशान करके रखे। बोफोर्स का मसला आया था, 64 करोड़ का मसला था, जब राहुल गांधी के साथ साथ कई लोगों को पैसे देने की बात आई थी। हॉविट्ज़र नाम की जो तोप थी उसके ख़रीदी के मामले में था, वो 64 करोड़ का था। लेकिन जिस हद तक राजीव गांधी की हुकूमत चली गई थी, लेकिन आज मामले में अगर हम देखेंगे तो 14,000 करोड़ का नीरव मोदी का केस था, वो भी चले गया, दब गया। और इसके अलावा जिस हद तक बेल्लारी ब्रदर्स जो बीजेपी के जो बेल्लारी के दो भाई हैं, गाली जनार्दन रेड्डी और उनके भाई,
ان کی جانب سے 16,000 کروڑ کا اسکیم ہوا تھا مائنز کا. لیکن بات یاد آتی ہے تو بوفورس کی جو 64 کروڑ کا تھا. یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ اس زمانے میں 64 کروڑ بہت بڑی، 64 کروڑ بہت بڑی رقم تھی. لیکن آج کے زمانے میں 14,000 کروڑ بھی کچھ چھوٹی رقم نہیں ہے، وہ بھی بہت بڑی رقم ہے. 14,000 کروڑ ہو یا 16,000 کروڑ کا مائن اسکیم ہو، تو ان سب حالات میں بھی بی جے پی جس حساب سے جا رہی ہے اس سے صرف اور صرف ہر عام ہندوستانی کو پریشانی ہو رہی ہے. مسلمان کیوں پریشان نہیں ہوا؟ اس لیے کہ مسلمان کبھی مین سٹریم کا حصہ بنا ہی نہیں. اسی لیے شاید کہ مسلمان اپنے آپ کو ابھی بھی جیسی بھی ہے روکھی سوکھی ہی کھا رہا ہے، لیکن اپنے اعتبار سے خوش ہے اور ایک کمپوز طریقے سے زندگی گزار رہا ہے. جس طرح اس ہفتے 540 مسلمانوں نے میڈیکل ایگزام میں یا میڈیکل سرکاری جو کوٹا ہوتا ہے اس میں پرائیویٹ اور گورنمنٹ کے سیٹس لینے میں مسلمان، صرف تلنگانہ کے مسلمان کامیاب ہوئے ہیں. اسی طرح 920 کے قریب سول سروسز کے جو ویکنسیز پور ہو رہے تھے اس میں 42 مسلمان آنے پر سدرشن ٹی وی نے جس طرح کا واویلا مچایا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب بات اپنی جگہ ہے، لیکن مسلمان آہستہ آہستہ مین سٹریم میں آتے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہم آگے بڑھتے جائیں گے، ہمارے لیے تو ان آرگنائز سیکٹر سے آرگنائز سیکٹر میں آنے کے لیے راستے کھلتے جا رہے ہیں. چاہے اسے انگریزی کی جو کہاوت ہے کہ بلیسنگ ان ڈسگائز کی جو بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کووڈ ہو یا بھی مودی کا آنا ہو، ہمارے لیے تو اچھے دنوں کی شروعات ہو گئی ہے. اور یہاں پہ ہم صرف یہی امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے اچھے دن تو ضرور آئیں گے. اب چونکہ 1 فروری کو بجٹ کا اعلان ہونے والا ہے، بجٹ کا اعلان بھی جو ہوتا ہے عموماً اگر ہم دیکھیں گے تو ایک سالانہ عید کی طرح یا سالانہ ایک جشن کی طرح بجٹ کا اعلان ہوتا ہے. بجٹ میں کئی سارے رعایتوں کا اعلان کیا جاتا ہے، سوشل ویلفیئر کے اسکیمز کی بات آتی ہے. لیکن اس سال ایسا لگ رہا ہے کہ ویلفیئر اسکیمز میں زیادہ کچھ ہونے والا نہیں ہے، بلکہ بہت زیادہ کمی ہونے والی ہے. اور یہ چیز ہو سکتا ہے کہ جا کے ملے گی کہ ہیلتھ سیکٹر میں کافی کچھ ایلوکیشن ہوگا بجٹ کا. لیکن بجٹ سے عام آدمی کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. بجٹ آتا ہے اور بجٹ جاتا ہے، لیکن جس طرح زندگی گزر رہی ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہی زندگی عام آدمی کے لیے گزرتی ہے. خیر دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آئندہ ہفتے جو بات ہوگی بجٹ میں کس طرح کے کہاں کہاں کمی کی گئی اور کہاں کہاں بجٹ کے رقم کدھر زیادہ جاری کی جانے والی ہے، اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں. اگر کوئی زیادہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوا تو میں سمجھتا ہوں کہ ان سب چیزوں کے ساتھ ہی اس ہفتے کے پروگرام کو میں یہاں پہ ختم کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ بجٹ کے بعد پھر جب ہم ملیں گے تو کس طرح ہمارے لیے فائدہ ہو سکتا ہے اس میں زیادہ بات کریں گے. انشاءاللہ یہاں پہ میں اپنی بات کو ختم کروں گا. آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. شکریہ. خدا حافظ.